बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, आप जनरल परवेज़ मुशर्रफ के नाम से तो वाकिफ़ हैं, जो 8 साल तक पाकिस्तान में स्याह सफ़ेद के मालिक रहे और आजकल बीमारी की वजह से काफ़ी तशवीशनाक हालत है उनकी। कहा जा रहा है कि वो दुबई में हैं, लेकिन ऐसी खबरें भी हैं कि उनको रावलपिंडी लाया जा चुका है। अल्लाह ताला उनको सेहत दे, उनके लिए आसानियाँ पैदा करे। लेकिन नाजरीन, आपको बताना ज़रूरी है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने एक भरपूर ज़िंदगी गुजारी। उस वक़्त जब कि मीडिया इतना ज़्यादा नहीं था, जब उन्होंने खाना काबा को आज़ाद करवाया, खाना काबा पे कुछ दहशत गर्दों ने कब्ज़ा कर लिया था और जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ही थे उस वक़्त मेजर की पोजीशन पे थे जब उनको यहाँ से जनरल ज़ियाउल हक ने भेजा था और उन्होंने अपनी कामयाब हिकमत अमली के ज़रिए खाना काबा को दहशत गर्दों से आज़ाद करवा दिया था। लेकिन फिर वक्त का धारा बदला तो 1999 में उनका और नवाज शरीफ का आपस में टकराव हुआ। वो फ़ज़ाओं में थे और मियाँ नवाज शरीफ ने ज़मीन पे बैठ के उनका त्यारा हाईजैक करने की कोशिश की। इसका मुकदमा भी चला और मियाँ नवाज शरीफ को सज़ा भी हुई। लेकिन फिर जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने उनको NRO दे दिया और पहला NRO ये था कि तमाम तर मुकदमात और सज़ाओं के बावजूद किसी अदालत को पूछे बगैर मियाँ नवाज शरीफ और उनकी फैमिली को यहाँ से सऊदी अरब भिजवा दिया गया। लेकिन जनाब परवेज़ मुशर्रफ का जो है इक़्तिदार वो पहले से ज़्यादा ताकतवर हो गया और फिर उन्होंने अपने पैरों के नीचे मुस्लिम लीग नून से टूटा हुआ जो टुकड़ा था, मुस्लिम लीग काफ जिसने जन्म लिया था, उसको अपने पैरों के नीचे लिया और फिर पीपल्स पार्टी के कुछ टूटे हुए लोगों को पैट्रियाट का नाम देके एक नई हुकूमत बनाई। लेकिन इससे पहले जनाब आपको ये भी याद होगा कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ जब 9/11 का वाक़या हुआ तो अमरीकी सदर ने जब उन्हें फ़ोन किया था तो वो पहली फ़ोन कॉल पे ही उन्होंने हाँ कर दी थी, ना सिर्फ अड्डे देने के लिए बल्कि सब कुछ देने के लिए कि पाकिस्तान हर तरह से अमेरिका की मदद करेगा। और उस पर आज तक इमरान खान भी उन पर तनकीद करते हैं और उनके तमाम मुखालफिन उन पर तनकीद करते हैं कि वो एक फ़ोन पे ढेर हो गए थे। लेकिन ये भी हकीकत है कि वो दलील के साथ और मंतक के साथ बात करने में भी बहुत शोहरत रखते थे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ से कई गलतियाँ हुई जिनमें उनका NRO जो पहला उन्होंने नवाज शरीफ को दिया था 10 साल के लिए, नवाज शरीफ लिख कर दे के गए थे कि वो सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे। फिर उनका दोबारा जो है एक और NRO हुआ, वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ हुआ था जिसमें कई हज़ार मुकदमात जो है वो ख़त्म कर दिए गए थे। लेकिन नाजरीन, ये तो सियासत में, पाकिस्तान की सियासत में ख़ास तौर पर चलता रहता है। ये वो जनरल परवेज़ मुशर्रफ हैं जिन्होंने अमेरिका के लिए बहुत कुछ किया और उन्होंने अपनी किताब में लिखा भी कि कई जहाज़ यहाँ से भर के तालिबान के अमेरिका के हवाले किए गए और अमेरिका भी उनके ऊपर डॉलर निछावर करता रहा, पाकिस्तान पे डॉलर निछावर करता रहा। और फिर नाजरीन, आपको ये भी याद होना चाहिए कि आफिया सिद्दीकी भी जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौर में ही अमेरिका के हवाले की गई थी, जो अभी तक वापस नहीं आ सकी। ये जनरल परवेज़ मुशर्रफ का दौर था और ये वही जनरल परवेज़ मुशर्रफ थे जब बैरून मुल्क जाते थे तो कई बादशाह और शहजादे उनसे मिलने के लिए बेताब नजर आते थे। और फिर 2007 में जब उनका इक़्तिदार इख्तिताम पजीर होने के करीब हुआ और साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी जब इक़्तिदार संभालने लगे और जनरल परवेज़ मुशर्रफ को मुस्ताफ़ी होना पड़ा तो उन्होंने अपने आखिरी खिताब में कहा था कि अब पाकिस्तान का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। जहाँ भी वो सियासत करते रहे और चित्राल से एक नशिस्त पे मुंतखब भी रुकने कौमी असम्बली हुए थे, लेकिन वो एक बार भी कौमी असम्बली में नहीं गए। फिर यहाँ से वो दुबई चले गए, फिर उनके खिलाफ मुकदमात भी चलते रहे, हत्ता कि एक अदालत ने उनके खिलाफ बड़ा दबंग फैसला दिया, लेकिन उस फैसले पे अमल दरामद तो ना हो सका। अलबत्ता जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो है वो पाकिस्तान से मुस्तकिल तौर पे दुबई में ही उनका क़याम बढ़ गया और वो दुबई में ही थे कि 2018 के आखिर में अचानक उनका वजन गिरना कम हो गया, हत्ता कि उनकी ज़बान भी लड़खड़ाने लगी और फिर 1 साल लग गया कि उनकी बीमारी डायग्नोज ना हो सकी। दुबई और बरतानिया के डॉक्टरों ने उनको जवाब दे दिया और इनकार कर दिया और कहा कि ये हमारी समझ से बाहर है कि ये क्या बीमारी है। फिर उन्होंने अमेरिका का वीज़ा अप्लाई किया तो हालात की सितमज़री भी देखिए कि अमेरिका ने उन्हें वीज़ा देने से इनकार कर दिया। वो अमेरिका जिसके लिए परवेज़ मुशर्रफ ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी और उनकी हर बात मानी, और ये वही अमेरिका था जहाँ परवेज़ मुशर्रफ लेक्चर देने के लिए जाते थे तो उनका एक लेक्चर जो है वो $1 मिलियन में हुआ करता था। इस तरह जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अपने लेक्चर से भी बेशुमार पैसे कमाए। जनरल परवेज़ मुशर्रफ की किताब इन द लाइन ऑफ फायर बहुत मकबूल हुई और उसमें बेशुमार इंकशाफात भी हुए और कई मामलात को गोल भी कर दिया गया। अलबत्ता जनरल परवेज़ मुशर्रफ जो है वो पाकिस्तान में भरपूर उन्होंने इक़्तिदार किया और फिर उसके बाद की ज़िंदगी भी उनकी भरपूर थी। दुबई में वो ज़बरदस्त ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन फिर अचानक अल्लाह ताला की तरफ से ये बीमारी उनके ऊपर आई। तो नाज़रीन, चूँकि हमारे यहाँ जो उनके मुखालफिन हैं जनरल परवेज़ मुशर्रफ के, वो कहते हैं कि वो अल्लाह की पकड़ में आ गए, लेकिन हमारा ईमान है, हमारा दीन ये हमें सिखाता है कि बीमारियां इंसान के गुनाहों का कफारा होती हैं। तो जनरल परवेज़ मुशर्रफ 2018 से अब तक जिस खतरनाक बीमारी का शिकार है वो एक प्रोटीन से पैदा होती है
اور یہ پروٹین اگر آپ کے جگر پہ حملہ کرتا ہے تو جگر کو ناکارہ کر دیتا ہے، اور گردوں پہ اگر حملہ کرتا ہے تو گردوں کو ناکارہ کر دیتا ہے، حتیٰ کہ اگر زبان پہ حملہ کرتا ہے تو انسان بول چال سے ہی معذور ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات انسان کی ٹانگوں پہ حملہ کرتا ہے تو ٹانگیں سوج جاتی ہیں، انسان چلنے پھرنے کے قابل نہیں رہتا۔ اور ناظرین، افسوسناک خبر یہی تھی کہ جناب پرویز مشرف کو جو بیماری ڈائیگنوز ہوئی کہ امریکہ نے ویزا تو نہیں انہیں دیا، البتہ ان کی رپورٹس منگوائی جس سے یہ بات ثابت ہوئی، اور وہ بھی 1 سال کے بعد ان کو ایک ایسی خطرناک بیماری لاحق ہو چکی ہے جو اس وقت صرف پوری دنیا میں 25 لوگوں کے ہے، یعنی یہ ریئر بیماری تھی جو ان کو لگی، اور پھر وہ دن بدن کمزور ہوتے چلے گئے، حتیٰ کہ ان کی ہڈیوں میں درد شروع ہو گیا، پھر ان کو سانس لینے میں تکلیف ہونے لگی، اور پھر وہ ان کے زبان جو ہے وہ سوجنا شروع ہو گئی اور ان کو بولنے میں بھی تکلیف ہونے لگی۔ یہ وہی پرویز مشرف سے اسی زبان سے بولا کرتے تھے تو ہزاروں لوگ سنا کرتے تھے، اور وہ اسی زبان سے بڑے بڑے لوگوں کو جو ہے اپنی منطق کے ساتھ، دلیل کے ساتھ لاجواب کر دیا کرتے تھے، لیکن جب اللہ کا مرضی ہوئی تو اسی زبان نے ان کا ساتھ دینے سے انکار کر دیا، اور وہ پروٹین کا وائرس جو ہے ان کی زبان پہ بھی حملہ آور ہوا، ان کی ہڈیوں پہ حملہ آور ہوا، ان کے پھیپڑوں پہ حملہ آور ہوا، ان کی ٹانگوں پہ حملہ آور ہوا۔ اور ناظرین، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جناب پرویز مشرف کی جلد جو ہے ان کی ہڈیوں سے الگ ہو کر لٹک چکی ہے، اور یہ خطرناک صورتحال ہے۔ کہا جاتا ہے کہ وہ نہ صرف چلنے پھرنے سے معذور ہیں بلکہ بولنے سے بھی قاصر ہیں، اور یہ مرض کی انتہائی حالت ہے۔ اور آخری خبریں آنے تک یہی تھا کہ جناب پرویز مشرف کو جو انجیکشن آتے تھے وہ امریکہ سے آتے تھے اور دبئی میں ان کو لگائے جاتے تھے، اور جب ابتدائی طور پہ ان کو پہلا انجیکشن لگایا گیا تھا وہ لندن میں لگایا گیا تھا ان کی ریڑھ کی ہڈی میں۔ اس انجیکشن سے اتنا ان کو تکلیف ہوئی تھی کہ ان کے قرب و جوار میں لوگ جو تھے وہ بھی آپ دیدہ ہو گئے تھے۔ تو ناظرین، جناب پرویز مشرف نے بڑی بھرپور زندگی گزاری ہے، اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی کو بیمار کرتا ہے تو اس کے گناہوں کا کفارہ ادا ہو جاتا ہے۔ ناظرین، بیمار اللہ کے ولی بھی رہے، اللہ کے نبی بھی رہے، تو ہم تو گناہگار لوگ ہیں، ویسے بھی بادشاہ جو ہوتے ہیں وہ اللہ پاک کو زیادہ جواب دہ ہوتے ہیں، چونکہ جناب پرویز مشرف ہمارے آرمی چیف بھی رہے، پھر 8 سال تک وہ صدر پاکستان سیاہ و سفید کے مالک رہے، لہٰذا انہیں اللہ کے ہاں زیادہ جواب دہ ہونا تھا۔ لیکن یہ پچھلے جو 3 سال بیماری میں گزرے ہیں، اور یقینی طور پر انہوں نے استغفار کافی زیادہ کیا ہوگا اور اللہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ان کی منزلوں کو آسان کرے، ان کی بیماری میں ان کو شفا دے، چونکہ اللہ کے ہاں کمی نہیں ہے، اللہ شفا دینے پہ آئے تو بالکل جو قرب الموت ہوتے ہیں اللہ پاک ان کو بھی شفا دے دیتا ہے۔ تو جناب پرویز مشرف کو بھی اللہ پاک شفا دے سکتا ہے، لیکن اس وقت چونکہ وہ راولپنڈی میں تشویشناک حالت میں ہے، کہا یہ جا رہا ہے، لیکن دوسری اطلاع یہ بھی ہے کہ وہ یہاں پہ نہیں ہے، وہ دبئی میں ہی ہے۔ اب جیسی بھی صورتحال ہے وہ تو بعد میں کلیئر ہوگا، لیکن ناظرین، ان کو جو ریئر قسم کی بیماری ہے اس کا نام ہے ایملوڈوسس، اور یہ بیماری دنیا میں اس وقت صرف 25 لوگوں کے ہے، جن میں سے ایک جناب پرویز مشرف ہے۔ یہ اللہ پاک کا نظام ہے، اللہ کس کو اس مرض میں مبتلا کر دے، لیکن ہمارے وہ پاکستان کے بادشاہ رہے، ہمارے پاکستان کے حکمران رہے، انہوں نے بے شمار اچھے بھی کام کیے، اور ان کے دور میں ترقیاتی کام بہت ہوا، مہنگائی کو بھی انہوں نے کافی کنٹرول کیے رکھا، لیکن چونکہ ان کے مخالفین کہتے ہیں انہوں نے آئین توڑا۔ آئین توڑنے والے تو خیر پاکستان میں کافی زیادہ ہیں، لیکن جناب پرویز مشرف چونکہ اس وقت بیمار ہیں، اس لیے ہمیں ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، اور باقی حکمرانوں کو ان سے عبرت حاصل کرنی چاہیے، چونکہ یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کھیل تماشے کی ہی جگہ ہے، اور یہ عبرت کا مقام ہے اور عبرت کی جا ہے۔ ہم سب کو ایک دوسرے سے عبرت حاصل کرنی چاہیے، ہم کوئی نیک اور پارسا نہیں ہے۔ جناب پرویز مشرف کو دیکھتے ہوئے ہمیں بھی اپنے گناہوں کا کفارہ اپنی زندگی میں ادا کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرنی چاہیے۔ تو جناب پرویز مشرف اور ان کے اہل خانہ کے لیے ہماری دعائیں موجود ہیں، لیکن آپ کو یہ بتانا ضروری تھا کہ پاکستان کا ایک مقبول ترین صدر اور زبردست آواز رکھنے والا، زبردست دلیر رکھنے والا اس وقت بیمار ہے، اور اس کی زبان اس کا ساتھ نہیں دیتی، اس کی ٹانگیں اس کا ساتھ نہیں دیتی، اس کا سانس بھی جو ہے وہ بڑی مشکل سے آتا ہے۔ اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔